बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छे इंसान के साथ हमेशा बुरा क्यों होता है? हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का एक खूबसूरत कौल है, तुम किसी के साथ भलाई करो और तुम्हें इसका बदला बुराई की सूरत में मिले तो समझ लेना कि अल्लाह के यहाँ तुम्हारी नेकी कबूल हो गई। हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से किसी ने पूछा कि या अली रज़ी अल्लाह अन्हो, इंसान बुरा कब बनता है? आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने क्या खूब जवाब दिया। फरमाया, जब वो अपने आप को दूसरों से अच्छा समझने लग जाता है तो फिर वो बुरा इंसान बनना शुरू हो जाता है। मोहतरम नाज़रीन, अच्छे इंसान के साथ हमेशा बुरा क्यों होता है? अच्छाई के बदले में इसे रसवाई क्यों मिलती है? खुशहाली के बजाय तंगदस्ती क्यों मिलती है? सेहत के बजाय बीमारियां क्यों मिलती हैं? खुशियों की बजाय गम क्यों मिलते हैं? नेक और अमाल साले के बावजूद, सदका व खैरात के बावजूद, अच्छे इखलाक होने के बावजूद इसे परेशानियां और मुसीबतें क्यों घेरे रखती हैं? इस चीज़ को हम बाद में ज़ेरे बहस लाएंगे। पहले हम इस चीज़ को डिस्कस कर लेते हैं कि अच्छा इंसान है कौन। सही मुस्लिम की रवायत है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुम में सबसे अच्छे वो हैं हम जिनके इखलाक सबसे अच्छे हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब सबसे पहली वही नाज़िल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा के यहाँ तशरीफ़ लाए और फरमाया कि मुझे कंबल उड़ा दो, मुझे कंबल उड़ा दो। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंबल उड़ा दिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डर जाता रहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को तफसील के साथ ये वाक़या सुनाया और फरमाने लगे कि मुझको अब अपनी जान का खौफ हो गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया मोहतरमा हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ढारस बंधाई और कहा कि आपका ख्याल सही नहीं है। अल्लाह की कसम, आपको अल्लाह कभी रुसवा नहीं करेगा। आप तो इखलाक फ़ाज़ल के मालिक हैं, आप तो कुंबा परवर हैं, बेकसों का बोझ अपने सर पर रख लेते हैं, मुफलसों के लिए आप कमाते हैं, मेहमान नवाजी में आप बेमिसाल हैं और मुश्किल वक़्त में आप अमर हक़ का साथ देते हैं। ऐसे औसाफ़ हुस्ना वाला इंसान यूं बेवक़्त जिल्लत व ख्वारी की मौत नहीं पा सकता। फिर मज़ीद तसल्ली के लिए खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को विरका बिन नौफल के पास ले गईं, जो इनके चचा ज़ात भाई थे और ज़माना जाहलियत में नसरानी मज़हब इख्तियार कर चुके थे और इब्रानी ज़बान के कातब थे। चनाचे अंजील को भी हस्ब मंशाए खुदाबंदी इब्रानी ज़बान में लिखा करते थे। अंजील सरयानी ज़बान में नाज़िल हुई थी, फिर इसका तर्जमा अम्बरानी ज़बान में हुआ। विरका इसी को लिखते थे। वो बहुत बूढ़े हो के थे, यहाँ तक कि इनकी बनाई भी रुखसत हो चुकी थी। खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने इनके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात बयान किए और कहा कि ए चचा ज़ात भाई, अपने भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी ज़रा इनकी कैफियत सुन लीजिए। वो बोले कि भतीजे, आपने जो कुछ देखा है इसकी तफसील सुनाओ। चनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज अव्वल ता आखिर पूरा वाक़या सुनाया, जिसे सुनकर विरका बेख्तियार होकर बोल उठे कि ये तो वही नामूस
معزز رازدان فرشتہ ہے جسے اللہ نے موسیٰ علیہ السلام پر وحی دے کر بھیجا تھا۔ کاش میں آپ کے اس عہد نبوت کے شروع ہونے پر جوان عمر ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب کہ آپ کی قوم آپ کو اس شہر سے نکال دے گی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر تعجب سے پوچھا کہ کیا وہ لوگ مجھ کو نکال دیں گے، حالانکہ میں تو ان میں صادق و امین و مقبول ہوں؟ ورقہ بولا، ہاں یہ سب کچھ سچ ہے، مگر جو شخص بھی آپ کی طرح امر حق لے کر آیا لوگ اس کے دشمن ہی ہو گئے ہیں۔ اگر مجھے آپ کی نبوت کا وہ زمانہ مل جائے تو میں آپ کی پوری مدد کروں گا، مگر ورقہ کچھ دنوں کے بعد انتقال کر گئے۔ اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفات بیان کی گئی ہیں وہ سب اچھی عادات ہیں۔ اچھے انسان کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ سچ بولتا ہے، جھوٹ نہیں بولتا۔ اچھے انسان کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ کبھی کمزور یا غریب انسان پر ہاتھ نہیں اٹھاتا اور نہ ہی ان کی تذلیل کرتا ہے۔ اچھے انسان کی یہ بھی خوبی ہوتی ہے وہ اپنے دشمن کے لیے بھی اچھے الفاظ کا استعمال کرتا ہے۔ بہترین انسان کی یہ بھی خوبی ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کے لیے عزت و تکریم اور ہمدردی کے جذبات رکھتا ہے۔ اچھا انسان کبھی بھی دوسروں کو اپنے سے کمتر نہیں سمجھتا۔ اچھا انسان لڑائی جھگڑوں کو پسند نہیں کرتا۔ اچھے انسان کی یہ بہت بڑی خوبی ہوتی ہے کہ وہ دوسروں پر کبھی طنز نہیں کرتا۔ اچھے انسان کی یہ ایک بہت بڑی خوبی ہے کہ وہ دوسروں کو کبھی گالی نہیں دیتا۔ اچھے انسان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرتا۔ اچھا انسان ہمیشہ وہ کام کرتا ہے جس میں اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی ہو۔ اچھے انسان کی سب سے پہلی اور سب سے آخری نشانی یہ ہے کہ ان لوگوں کی بھی عزت کرتا ہے جن سے اسے کسی قسم کے فائدے یا مفاد کی توقع نہیں ہوتی۔ حضرت علی المرتضیٰ نے فرمایا، انسان کو اچھی سوچ پہ وہ انعام ملتا ہے جو اسے اچھے اعمال پر بھی نہیں ملتا، کیونکہ سوچ میں دکھاوا نہیں ہوتا۔ محترم ناظرین، آپ نے کبھی یہ نہیں سنا ہوگا کہ انسان کو عاجزی لے ڈوبی، انسان کو ہمیشہ اس کا تکبر لے ڈوبتا ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ نے فرمایا، مشکلات ہمیشہ بہترین لوگوں کے حصے میں آتی ہیں کیونکہ وہ اس کو بہترین طریقے سے انجام دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ معافی کا مطلب گلے لگانا نہیں، بلکہ یہ عہد ہے کہ جو اذیت اس نے مجھے دی وہ میں نے اس کو نہیں دینی۔ اس لیے اگر کوئی آپ کا دل دکھائے، کوئی آپ کی اچھائیوں کے باوجود آپ کے ساتھ برا کرے تو اسے معاف کر دیا کرو۔ بزرگ فرمایا کرتے ہیں کہ اچھے لوگوں کو ٹھوکر مارو گے تو وہ ٹوٹیں گے نہیں، پھسل کر تمہاری زندگی سے دور چلے جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تمہارا رب خوب جانتا ہے کہ تمہارے دلوں میں کیا ہے، اس لیے اگر آپ اچھے ہیں تو اچھے بنے رہیں۔ کسی کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کتنے اچھے، کیونکہ اللہ دلوں کے حال خوب جانتا ہے۔ زندگی میں کبھی کوئی آپ کا کردار اٹھا کر چوک میں بھی لٹکا دے تب بھی اطمینان رکھنا، کیونکہ عزت اور ذلت صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ اتنے بھی خشک نہ بن جاؤ کہ تم توڑ دیے جاؤ، اور اتنے نرم بھی نہ بنو کہ نچوڑ دیے جاؤ۔ اللہ کبھی کسی انسان کو خسارے میں نہیں رکھتا، وہ ہمیشہ انسان کو وہ شے عطا کرتا ہے جو اس کے لیے بہترین ہوتی ہے،
मगर नाशुक्रा इंसान वो फ़ायदे देखने से कासर रहता है। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ए इंसान, तू कहता है मैं जिससे मोहब्बत करता हूँ इससे जुदा कर दिया जाता हूँ, कभी बीमारी से, कभी अदावत से, कभी गलत फहमी से, कभी मौत से, हर कीमत पर मुझसे जुदा कर दिया जाता है। ऐ नादान, तू तो वो खुशकिस्मत है जिस पर अल्लाह ताला ने गैरत खाई है कि हकीकत में अल्लाह तुझे अपने लिए चाहता है और तू गैर का होना चाहता है। जब तू गैर के पीछे भागेगा अल्लाह तुझे इसके हाथों तोड़ेगा, और जब तू अल्लाह का हो जाएगा तो सारी मखलूक को तेरे कदमों में ला बैठाएगा। तेरे रिश्ते, तेरी मोहब्बतें, तेरी आसाइशें लौटा दी जाएंगी, तेरी दौलत वापस लौटा दी जाएगी, और जिनसे तुम मोहब्बत रखते थे और रोया करते थे अब वो तेरे लिए रोएंगे। मगर अब तेरा दिल इनसे बेनियाज होगा जब तक तू इन चीज़ों को दूर ना कर देगा, ये तुझे तकलीफ़ देंगी। बेशक हर मोहब्बत दुख देती है सवाए अल्लाह की मोहब्बत के। अल्लाह ताला हम सब को इन बातों पर अमल करने और अपनी ज़िंदगी संवारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।